अस्सलाम वालेकुम। आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे, पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने कहा है उनको इमरान खान का कोई खत नहीं मिला। इस तरह का अगर कोई खत मिला तो वजीर आजम को भेज दूंगा। उनके इस कहने का वाज़े तौर पे यह मतलब है कि उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं और वो सियासत में कोई दिलचस्पी नहीं लेना चाहते। हम जिन मौजूआत पर बात करेंगे इस हवाले से वो मौजूआत ये है, क्या ये दुरुस्त है कि आर्मी चीफ का कभी भी सियासत से कोई ताल्लुक नहीं रहा, मौजूदा आर्मी चीफ का? नंबर वन, हम माजी के चंद वाकयात आपके सामने रखेंगे। और दूसरा मौजूद जो हम डिस्कस करेंगे इस हवाले से वो ये डिस्कस करेंगे कि क्या अब जो वो इस चीज के हवाले से इस मसले में ना पड़ने की बात कर रहे हैं, इसकी असल में लॉजिकल रीजनिंग क्या है, वो इस मामले को क्यों जो है वो पसे पुष्ट डालना चाहते हैं। इस मामले पे हम पहले बात कर चुके हैं कि इमरान खान को खत लिखना चाहिए या नहीं लिखना चाहिए, और अगर लिखना चाहिए तो उसमें क्या लिखना चाहिए। इमरान खान ने अपना तीसरा खत भी जारी किया है, उसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करते हैं। इसी तरह से एक तीसरे जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो ये है कि सऊदी अरब ने अमेरिका का जो रेवीरा मंसूबा है गजा की स्ट्रिप के ऊपर तामीरात करने का, उसके हवाले से एक बहुत ही अजीबोगरीब बयान जारी किया है। इसके ऊपर आपके साथ थोड़ा सा तबसरा जो है वो शेयर करेंगे और फिर इसी से बात शुरू करते हैं। रवीरा मंसूबे के हवाले से, सऊदी अरब के बयान के हवाले से मैं चंद चीजें आपको पढ़कर सुनाता हूं और फिर हम इसके ऊपर बात करते हैं। ये कहा गया है जी कि जो सऊदी अरब को अमेरिका के रवीरा मंसूबे पर इतराज नहीं, शहजादा खालिद बिन बंदर का ये बयान है। बरतानिया में सऊदी अरब के सफीर शहजादा खालिद बिन बंदर बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज ने कहा है कि ममलकत को अमेरिका के रवीरा मंसूबे पर एतराज नहीं। शहजादा खालिद बिन बंदर ने कहा कि रवीरा मंसूबे पर एतराज नहीं, मगर फलस्तीनियों को गजा से ना निकाला जाए। सऊदी हुकूमत का मौकफ है कि गजा में रवीरा बनाने का खैर मकदम करेंगे। उन्होंने कहा कि मेरा ख्याल है कि गजा में रवीरा मंसूबा बनाना जबरदस्त बात होगी। रवीरा मंसूबा गजा से फलस्तीनियों की मुंतकली के बगैर बनाया जाए। फलस्तीनियों की किसी भी मुल्क बशमूल सऊदी अरब मुंतकली के साथ रवीरा कबूल नहीं। सऊदी सफीर ने कहा कि सब जानते हैं फलस्तीन की सरजमीन फलस्तीनियों की है, ये इनका इलाका है, फलस्तीनियों का हक है कि इन्हें वहां रहने दिया जाए। शहजादा खालिद बिन बंदर बिन सुल्तान ने कहा कि अमेरिका गजा में सूरत हाल तब्दील करना चाहता है तो हम इसे खुश आमदीद कहेंगे। आप में से जिन लोगों ने भी ये बात सुनी उनके इस हवाले से मुख्तलिफ सोच और नजरियात हो सकते हैं। एक सोच तो ये होगी कि चूंकि उन्होंने कहा है कि फलस्तीनियों को ना निकाला जाए तो रिकंस्ट्रक्शन वाली बात तो होना या तरक्की होना तो अच्छी बात है। दूसरी सोच ये होगी कि बिल्कुल नहीं, अमेरिका का कोई ताल्लुक ही नहीं है इस हवाले से, उनको इस मामले में नहीं पढ़ना चाहिए और जो भी है ये फलस्तीनियों की ज़मीन है और वो खुद से कुछ करें। एक सोच ये हो सकती है। मैं आपके सामने सिर्फ ये हकाइक रखना चाहता हूं कि मेरे ज़ाती ख्याल के ऊपर जो सऊदी अरब का ये बयान है, इसमें इस हवाले से जो अमेरिका के अब तक बयानात आए हैं, जो अमेरिका की इंटेंशन है, जो अमेरिका तो नहीं कहना चाहिए, जो प्रेसिडेंट ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की जो इंटेंशन है वो क्लियरली हमें मेलाफाइड लगती है, बहुत क्लियरली मेलाफाइड है। जब वो क्लियरली ना सिर्फ ये कह रहे हैं कि हम पैलेस्टीनियंस को गजा से निकालेंगे और दूसरे मुल्कों में बसाएंगे, बल्कि वो इस बात में इस हद तक सीरियस है कि वो मुतलका ममालिक जैसे मिस्र या लबनान या बाकी ममालिक जिनकी वो बात करते हैं, वो बकायदा धमकी देते हैं कि अगर उन्होंने ना बसाया तो हम इनकी अमदाद भी बंद कर देंगे। बुनियादी तौर पे वाज़े तौर पे मंसूबा कब्जे का है। तो मेरे ज़ाती ख्याल में, मेरी जर्नलिस्टिक ओपिनियन में, ये खैर मकदम का लफ्ज़ जो है, वेलकम करने का जो लफ्ज़ है, ये गैर ज़रूरी है और ये गलत है और इससे गलत तासुर मिलता है कि जी आधी बात को मान रहे हैं, थोड़ी सी बात नहीं मान रहे, चलो वो भी मान जाएंगे। तासुर यही लिया जाता है। जब तक आप एक वाज़े पॉलिसी जो है प्रेसिडेंट ट्रंप की, उसका एक वाज़े जवाब नहीं देंगे कि हम इसको रद्द करते हैं। हाँ, जो लोग ये कहते हैं रैशनल होके बात करते हैं, जमीनी हकाइक को मद्देनजर रख के बात करते हैं कि क्या गजा की रिकंस्ट्रक्शन गजा वाले कर सकते हैं, तो बात इसका मतलब ये कहा जा सकता है कि नहीं, उनके हालात बहुत ही ज्यादा नाजुक सूरत हाल होगी उनके लिए और उनके पास अब वो कैपेसिटी नहीं रही मुसलसल बम्बिंग से और इतनी ज्यादा शहादतों से। तो इसमें कोई भी जो इंटरनेशनल रिलेशंस का एक्सपर्ट इंसान है वो यही तबसरा करेगा कि बैनुल अक़वामी कम्युनिटी जो है वो सपोर्ट फराहम करे रिकंस्ट्रक्शन में गजा को, वो गजा के लोग खुद जो है वो रिकंस्ट्रक्शन करें और बैनुल अक़वामी जो कम्युनिटी है
جس حد تک مدد کر سکتی ہے وہ اپنی ایک سپورٹ جو ہے وہ فراہم کرے. اس کے علاوہ کوئی بھی بات کیا جانا میرے خیال میں منافقت ہے. ایسے موقعوں پر ایسی چیزوں کے حوالے سے جب واقعہ کوئی ہوتا ہے تو پاکستان کے حوالے سے ہمیں پتہ ہے کہ انتہائی منافقانہ رد عمل آتا ہے، اور وہ رد عمل عمومی طور پہ خاموشی کا ہوتا ہے. جیسے ابھی یہ والی چیز ہوئی تو آپ کو یاد ہوگا کہ یہ سب لوگ خاموش تھے، یہاں تک کہ عرب تمام ممالک اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے آواز تھوڑی بہت بلند کی، تو اس کے بعد ہمیں بھی ہوش آئی کہ چلو ہم بھی آواز میں آواز بلاتے ہیں. کوئی واضح پالیسی ہماری نہیں ہے کہ اسرائیل کی بربریت اور اسرائیل کا جو غاصبانہ قبضہ ہے وہاں پر، اس کو مکمل طور پہ ہم ناجائز قرار دیں اور بار بار یہ بات کریں کہ یہاں پہ پیلسٹینین ریاست ہے. ایون سعودی عرب تک یہ بات کہتے ہیں کہ فلسطینین ریاست کے بغیر کوئی بھی بات جو ہے وہ آگے نہیں چل سکتی. ہم اس میں بھی منافقت کا مظاہرہ کرتے ہیں. تو بہرحال سعودی عرب کا جو بیان ہے اس حوالے سے، رویرہ منصوبے کے حوالے سے، میرے خیال میں اور میری سمجھ کے مطابق، یا جو میں نے رائے مختلف لوگوں کی پڑھی ہے، اس میں تھوڑا سا ہپوکریسی کا ایک ایلیمنٹ ہے. اس چیز کو ویلکم کرنا اس صورت میں جب امریکہ کی انٹینشن بہت کلیئر ہے، صدر ٹرمپ کی انٹینشن بہت کلیئر ہے، اس کو کریٹیسائز کھلے طور پہ کیا جانا چاہیے تھا، اور یہی اسرٹ کیا جانا چاہیے تھا کہ اگر امریکہ کسی بھی طرح کی سپورٹ فراہم کر سکتا ہے تو وہ غزہ کے لوگوں کو سپورٹ فراہم کرے ریکنسٹرکشن کے لیے، نہ کہ اس جگہ کے اوپر اپنا کنٹرول حاصل کر کے اور پھر معاملات کو آگے چلائے. ناظرین، بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے پاکستان میں. پاکستان کے آرمی چیف نے بیان دیا ہے کہ ان کو کوئی خط نہیں ملا، اور یہ خط کی باتیں کوئی چال ہیں، چال لگتی ہیں، کوئی اس طرح کے الفاظ انہوں نے کہے ہیں. ایگزیکٹ چیز کیا ہے تھوڑا سا آپ کو پڑھ کے سناتے ہیں، اور پھر ہم اپنے اصل موضوعات کی طرف آتے ہیں جن کا میں نے ذکر کیا کہ اسلام آباد آرمی چیف نے کہا انہیں کسی کا کوئی خط نہیں ملا، یہ خط کی باتیں کوئی چال لگتی ہیں. وزیر اعظم ہاؤس میں ترک صدر کے اعزاز کے عشائیے کے دوران کے موقع پر صحافیوں سے غیر رسمی بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انہیں کوئی خط نہیں ملا، اور پاکستان میں ترقی ہو رہی ہے، پاکستان کو آگے جانا چاہیے، اور یہ مطلب اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ انہوں نے کہی ہیں. اس میں جو تاثر انہوں نے میڈیا کو دینے کی کوشش کی ہے، ایک براہ راست انٹریکشن تھا میڈیا سے، تو انہوں نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ میں انڈیپینڈنٹ آدمی ہوں، پروفیشنل جرنیل ہوں، پروفیشنل سولجر ہوں، اور میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، اور میں سیاستدانوں سے رابطہ نہیں رکھنا چاہتا. تو یہ والی بات تو وہ ہے جو میڈیا اور پاکستان میں جمہوریت کے لیے آواز اٹھانے والے لوگ ہمیشہ سے کہتے آئے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. کوئی بھی یہ بات کہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، لیکن یہی صاحب تو پوری طرح آدھی ٹانگوں سے زیادہ، بلکہ آدھے سے زیادہ جو ہے وہ سیاست کے اندر دھسے ہوئے ہیں. یہ معاملات، اس کے اوپر ہم تفصیل سے بات ماضی پہ نہیں کریں گے، لیکن خلاصہ اس کا یہ ہے کہ یہ صاحب جو ہیں، ان کی ایک انٹینشن، ایک پلان تھا آرمی چیف بننے کے لیے، جس کی منصوبہ بندی انہوں نے اپنے آئی ایس آئی چیف بننے کے بعد سے شروع کر دی. یہ مسلسل پولیٹیشینز کے ساتھ رابطے میں رہے، یہ مسلسل ان کے جس طرح محسن نقوی جو ہیں، چاہے وہ ایک میڈیا ہاؤس کے آنر تھے، لیکن بڑے ویل نیٹڈ، ویل کنیکٹڈ تھے پولیٹیشینز کے ساتھ، پولیٹیکل فیملیز کے ساتھ، پولیٹیکل پارٹیز کی ٹاپ لیڈرشپ کے ساتھ. ان کا ایک مسلسل رابطہ محسن نقوی کے ساتھ بھی رہا. ایک سینئر صحافی کی رپورٹنگ کے مطابق گجرانوالہ میں کسی جگہ پہ مسلسل چائے کے اوپر جو ہے وہ ملاقات ہوا کرتی تھی. اس کے علاوہ سب سے اہم بات یہ کہ مختلف حوالوں سے شریف فیملی جو کہ لندن میں مقیم تھی اس وقت، ان کے ساتھ رابطہ رکھا گیا. ان کے ریئل ماموں ہیں، ان کا نام سید بابر حسین شاہ ہے. ایک رابطہ ان کے ذریعے بھی اہم لوگوں سے ہمیشہ سے رہا. اب یہ جو رابطہ ہے، اس حوالے سے ایک پولیٹیکل ویلنگ ڈیلنگ ہوئی، معاملات کو طے کیا گیا، اور ایک سازش کا مکمل پلان جو ہے وہ شریف فیملی کے ساتھ تیار کیا گیا. اس سازش کے پلان کے تحت، جس طرح کہ ہم پہلے بھی اس کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں، پاکستان کے قانون کے اندر ترمیم کی گئی. ایک شخص جو کہ ریٹائر ہو چکا تھا، اس کو وزیر اعظم کو یہ اختیار دیا گیا کہ وہ اس کو ریٹین کر سکتا ہے. اچھا، ایک لا کی اسپرٹ ہوتی ہے، اور لا جو آلریڈی موجود تھا اس کی اسپرٹ یہ تھی، پہلے بھی کنٹینویشن کی ایک جو صورت تھی وہ موجود تھی، اور اس صورت کے تحت کبھی بھی اگر کوئی بندہ کنٹینیو کر بھی جاتا ہے، ایکسٹینشن مل جاتی ہے کسی جرنیل کو، تو وہ کسی بھی صورت میں آرمی چیف کے عہدے کے لیے کنسیڈر نہیں ہو سکتا. لیکن یہ لا کر کے جو ہے ایک پرسن اسپیسیفک لیجسلیشن لا کے اس چیز کو ممکن بنانے کی کوشش کی گئی، جو کہ ممکن نہیں ہوا تھا. اس طرح کا لا نہیں بن سکتا جو کہ پرسن اسپیسیفک ہو. ایک خاص شخص کے بارے میں کوئی قانون سازی نہیں ہو سکتی. قانون سازی ہمیشہ معاشروں کی بہتری، نظام کی بہتری کے لیے ہوتی ہے. تو وہ قانون بنا کر ان کا نام جو ہے اس کو کنسیڈر کیا گیا، اور جب پھر یہ ایک دفعہ تخت پر بیٹھ گئے تو پھر انہوں نے اپنے
तमाम दुश्मनों को एक एक करके एलिमिनेट करना शुरू कर दिया। खुसूसी तौर पे सुबह सियासत में जिन लोगों से इनको खतरा था उनको इन्होंने बहुत ही फोकस करके जो है वो निशाना बनाना शुरू किया। इनके मुसलसल पॉलिटिकल राब्ते हर लेवल पे रहे, हर जगह पे रहे, आज के दिन तक वो राब्ते मौजूद हैं। और इनके स्टाफ के लोग यानी कि पाक फौज का हिस्सा और जो ISI का हिस्सा लोग हैं वो PMLN की क़यादत के बड़े खास लोगों से जो सामने नहीं है हमारे, उनसे हदायत लेके उनके साथ नेटवर्किंग करके लोकल लेवल पे गली मोहल्ले के लेवल के ऊपर जो है वो लोगों को टारगेट करते हैं, पिन पॉइंट करते हैं, पहले उनको आइडेंटिफाई करते हैं, फिर उनको टारगेट किया जाता है या तो पर्चों के जरिए, केसेस के जरिए, या पुलिस के जरिए, या अगवा और तशद्दुद के जरिए। ये पूरा एक नेटवर्क मुसलसल जो है वो चल रहा है। और पॉलिटिकल मैनूवरिंग किसी भी तरीके से पूरा पॉलिटिकल एक जो एनवायरनमेंट है उसके ऊपर कंट्रोल करने के लिए बहुत ही डीप लेवल के ऊपर पाकिस्तान में गली मोहल्ले के लेवल के ऊपर जो है ये जो आर्मी और ISI के मुख्तलिफ असाइंड जॉब्स के साथ लोग हैं वो नून लीग के चंद मखसूस लोगों के साथ राब्ते में रहकर इस तरीके से एक पूरी पॉलिटिकल फोर्स को जो है वो एलिमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं। और इनका ये ख्याल है कि ये चंद जो एक्टिव लोग हैं उनको खत्म कर दिया गया। तो जो ये बात उन्होंने आज कही कि मेरा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, फिक्रा नहीं, उन्होंने कहा जी अगर खत आया तो मैं वज़ीर आज़म को भेज दूंगा। इसका मतलब ये था कि वो कहना चाह रहे हैं कि मैं सियासी मामला में नहीं पढ़ना चाहता। तो ये मैंने जो आपको पूरी तफसील फराहम की, इसका मकसद ये था कि हजरत साहब गिट्टे गिट्टे जो हैं वो सियासत की दलदल में धंसे हुए हैं और उनका बचाव भी इसमें है। मैंने आपसे कहा कि मैं दूसरा मौजू ये डिस्कस करूंगा कि ये इस मामले की तरफ कि ये इस जो खत वाला मामला है इसकी तरफ जाते क्यों नहीं है। खत वाले मामले की तरफ जाने से मेरी मुराद ये नहीं है कि वो खत की जो बातें हैं वो मान लें। मेरी मुराद से ये है कि ये खत का जो बेसिक क्रक्स है वो ये कह रहा है कि फौज अपना काम करे ना, तो फौज इस पॉलिटिकल मामले से निकल जाए और हमारी मुखालफत छोड़ दे, हमें टारगेट करना छोड़ दे, और जो फौज ने इलेक्शन रिगिंग समेत और लोगों पे तशद्दुद और लोगों को फिक्स करने के हवाले से जितनी भी जो कार्रवाइयां की हैं उनसे पीछे हट जाए, उनको वापस ले ले। तो ये क्रक्स है ना खत का। तो ये उस तरफ क्यों नहीं जाते, उसकी वजह मैं आपके साथ पहले भी एक आध मरतबा डिस्कस कर चुका हूं, अब भी मैं आपके सामने रखता हूं। उसकी वजह यकीनी तौर पर यह है कि जनरल आसिम मुनीर को यह पता है कि जितने मुजालिम उन्होंने किए हैं, अगर इमरान खान उनको 100 बार लिख के बिल दे दें, वो 100 पैगामात भी इमरान खान दे दें उनको, जो भी ये मतलब बाहर आके चंद वीलॉगर्स के जरिए कहलाते हैं कि फौज कोई राब्ता नहीं कर रही, लेकिन जो भी इनके कनेक्टिंग पॉइंट्स हैं उनसे राब्ता रखे हुए हैं, और जो ये कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से इनको कोई गारंटी शरंटी मिले, वो इनको ये पता है कि मुझे 100 गारंटियां भी मिल गई, इमरान खान को अगर बाहर आने का मौका या उनको ताकत या इक़्तिदार मिलने का मौका मिल गया तो जो मेरे मज़ालिम हैं वो कभी माफ नहीं हो सकते। मैं 26 नवंबर से पहले की बात कर रहा हूं कि 26 नवंबर से पहले जो कुछ हुआ, जो कि माजी में नाज़रीन बिल्कुल होता था, कोई शख्स नहीं कह रहा नहीं होता था, लेकिन इस तरीके से बड़ा माइन्यूटली मैन्यूवर किया जाता था कि छोटी मोटी कोई चेंज उनको चाहिए होती थी, थोड़ा सा पलड़ा इधर भारी है तो इधर करना होता था, तो वो पलड़ा इधर का उधर भारी कर लेते थे, लेकिन रिकॉर्ड में इस तरीके से मैन्यूवरिंग करते थे कि वो पकड़ी ना जा सके। इस दफा अब पलड़ा बहुत ही ज्यादा एक तरफ नीचे गिरा हुआ था और एक तरफ हवा में था। अब उस पलड़े को ऊपर ले जाने के लिए जो उनको इंजीनियरिंग करनी पड़ी, जो काट जांट करनी पड़ी, वो अनबिलीवेबल है, सामने है, साबित हो रही है, और वो साफ ज़ाहिर है कि वो आइन को तोड़ने के मुतरादिफ है वो वाली बात, और उसकी सजा पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक सिर्फ और सिर्फ मौत है। अब 26 नवंबर वाली तो मैं बात ही नहीं कर रहा, वो तो कत्ल और गारत वाला मामला ही बात है। उससे पहले के मामला को भी देखें तो जनरल आसिम मुनीर को पता है कि अगर पॉलिटिकल फोर्सेस पाकिस्तान में इक़्तिदार में आ गई तो मुझे कोई भी शख्स नहीं बचा सकेगा। अब ये वो वजह है जिसकी वजह से खत शत वाली सब कहानियां हैं। असल में तो ये डिमांड है ना एक तरफ से अपोजिशन पार्टी की कि भाई आप सियासत एक तो फौरी तौर पे छोड़ें और दूसरा जो आपने गंदे काम किए हैं वो वापस ले लें। ये खुलासा है सारी बात का। तो इसके ऊपर आसिम मुनीर साहब कभी नहीं आएंगे। नाज़रीन, इमरान खान के खत की चंद बुनियादी बातें जो उन्होंने तीसरा खत लिखा है, वो चंद चीजें आपके साथ में शेयर करता हूं कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का आर्मी चीफ आसिम मुनीर के नाम तीसरा खुला खत में अपनी जात के लिए कोई डील या अपनी जमात के लिए किसी से कोई रियायत नहीं मांग रहा। बतौर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और मुहिब वतन पाकिस्तानी मुझे सिर्फ अपनी फौज की साख की बहाली और वतन अजीज का मफाद मकसूद है। एक एक लाइन का तबसरा करता जाता हूँ।
اللہ کرے آپ کو غصہ نہ آیا, آپ جس پارٹی سے بھی تعلق رکھتے ہیں, یہ والی بات جو عمران خان صاحب لکھ رہے ہیں یہ غلط ہے. کون سی بات کہ مجھے صرف اپنی فوج کی ساکھ کی بحالی, ایسا کچھ مخصوص عمران صاحب کو نہیں ہے. لیکن چلو فکرہ ہے, پڑھ لیتے ہیں, آگے چلتے ہیں. اس امر کے باوجود کہ فوج دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہی ہے اور روزانہ شہادتیں ہو رہی ہیں, اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیوں کے باعث عوام اور فوج کے درمیان ہم آہنگی نہیں ہے. یہ فکرے سے بھی میں اتفاق اس لیے نہیں کرتا کہ عمران خان بھی اس فکرے کو درست نہیں مانتے. وہ یہ صرف ایک جو طریقہ کار ہے لکھنے کا کہ فوج روزانہ شہادتیں دے رہی ہے, شہادتیں جو دے رہی ہے وہ تو ہمارے بھائی, ہمارے فیملی کے ممبر, ہمارے لوگ, ہمارے عزیز و اقارب رشتہ دار مر رہے ہیں بیچارے فوج کی وردی پہن کے. لیکن شہادت آپ کیسے کہہ رہے ہیں بھائی؟ وہ تو آپ کے اپنے پیدا کیے ہوئے دہشت گرد ہیں جن کو آپ نے پالے 30 سال پورے. اور دنیا کا اصول ہے, بار بار آپ سے بات ہوتی ہے کہ جب آپ سانپ پالتے ہیں تو سانپ صرف ہمسائے کے بچوں کو نہیں کاٹتے, وہ آپ کو بھی کاٹتے ہیں نا. تو آپ کو سمجھا کے مر گئے. آج کے دن تک آپ ڈیفرنٹ ٹائپ کی جو ریلیجیس ایکسٹریمسٹ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہیں ان کے ساتھ آپ گٹھ جوڑ کر کے ملے ہوئے ہیں اور اپنے پولیٹیکل مقاصد حاصل کر رہے ہیں. آج آپ وہ جو گٹھ جوڑ ہے چھوڑ دیں تو پاکستان آگے چلنے لگ پڑے. اتنی سی بات ہے. اور عمران خان صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں یہ ایک جو روایتی فکر ہے وہ لکھ رہے ہیں. میں آئی ایس پی آر سے کہتا ہوں کہ جھوٹا بیانیہ نہ دیا کریں. یہ بات خان صاحب نے صحیح کہی ہے. بار بار یہ کہنا کہ فوج سیاست میں مداخلت نہیں کرتی قوم کی عقل کی توہین ہے. یہ بات بھی خان صاحب نے صحیح کی ہے. سوشل میڈیا کے اس دور میں کوئی چیز نہیں چھپ سکتی. ملک کا بچہ بچہ واقف ہے کہ آرمی چیف ہی اس ملک کا نظام چلاتے ہیں. 100% خان صاحب درست کہہ رہے ہیں. انتخابات میں دھاندلی ہو یا اراکین پارلیمنٹ کی خرید و فروخت, عدلیہ کی تباہی ہو یا عوامی رائے دہی پر قدغن کے کالے قانون, نہ صرف ہماری باشعور قوم بلکہ عالمی برادری کو بھی معلوم ہے کہ اس کے پیچھے کون سے نامعلوم ہاتھ کار فرما ہیں. خان صاحب نے بڑا پیارا فکرہ لکھ رہے تھے, آخر میں نامعلوم لکھ کے سارے فکرے کا ستیہ ناش کر دیا. بنیادی طور پہ ان کو بتانا چاہیے کہ یہ نامعلوم افراد سے میری مراد پاکستانی فوج کا ادارہ اور آئی ایس آئی کا ادارہ ہے جن کا کام دفاع کرنا ہے, لیکن وہ میرے ملک کے اداروں کو برباد کر رہے ہیں. لہذا میری ان سے گزارش ہے, اگرچہ صاحب کہہ رہے کہ جو پیرایا ہے, جو فکرے کی سینس ہے, جو پہرے کی سینس ہے, جو پیچھے والے فکرے ہیں, اس سے وہ کہنا یہی چاہ رہے ہیں, امپلائی یہی ہوتا ہے کہ وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ فوج کر رہی ہے. لہذا میری ان سے گزارش ہے کہ غلط بیانی سے گریز کیا کریں, کیونکہ یہ صرف من حیث الادارہ فوج کی بدنامی کا سبب بن سکتی ہے. تو اس سے بھی یہ امپلائی ہوتا ہے کہ وہ اوپر فوج ہی کہہ رہے تھے. میں 5 نکات پر روشنی ڈالوں گا جس کی وجہ سے پاکستان آج تباہی کے دہانے پہ کھڑا ہے. اس میں وہ جو 5 نکات ہیں اس میں وہ دھاندلی کی بات کر رہے ہیں, بالکل تفصیل سے بتا رہے ہیں, جمہوریت کے خاتمے کی بات کر رہے ہیں, اور اس طرح ان کے مزید 3 پوائنٹس ہیں وہ آپ تفصیل سے دیکھ سکتے ہیں. انہوں نے اس چیز کو ٹویٹ بھی کیا ہے. یہ والا خط یقینی طور پہ پہلے خطوں سے زیادہ کمپریہنسو ہے, ڈیٹیلڈ ہے, اور انہوں نے سب کچھ اڑا کے رکھ دیا فوج کے ادارے کے نیگیٹو کردار کے حوالے سے, خصوصاً ریگنگ کے ذریعے جس طرح الیکشن کو مینوور کیا گیا اور جمہوریت کا جنازہ نکالا گیا. یقینی طور پہ چاہے آرمی چیف جو بھی کہتے رہیں, ایک پولیٹیکل نیریٹو جو تھا وہ اب سٹرونگ ہو رہا ہے. عمران خان کے ان خطوط کے نتیجے میں لوگوں کو اویئرنس جو پہلے تھی وہ مزید میچور ایک بیانیے کی صورت میں بڑھ رہی ہے, اور یقینی طور پہ اب اس کے اوپر جب احتجاج ہوگا تو کچھ نہ کچھ ریاست کو بہرحال کرنا پڑے گا. ریاست کو یہ سمجھ آ چکی ہے کہ ہم نے جتنا بلیک میل کرنا تھا کر لیا, جتنا ڈرانا تھا جیل میں رکھ کے ڈرا لیا. نہ تو کوئی بیماری کے بہانے آئے ہیں, نہ تو کوئی منتیں ترلوں والی بات ہوئی ہے, بلکہ مسلسل مزاحمت ہر گزرتے روز کے ساتھ بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے حق یا مخالفت کی بات نہیں ناظرین, یہ سچ کی رپورٹنگ ہے. میں نے بارہا کہا کہ مجھے عمران خان کی جو پولیٹیکل پالیسی ہے کہ وہ فوج کے ذریعے معاملات کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں, مجھے اس سے اختلاف ہے اور ہمیشہ رہے گا. لیکن اس وقت کی جو گراؤنڈ ریالٹی والی صورتحال ہے, فوج کی اس حاکمیت کو چیلنج وہ ضرور کر رہے ہیں. آگے جو ان کا ایک منظرنامہ یا جو ان کے ذہن کے اندر ویژن ہے وہ فوج کے ساتھ آگے چلنے کا ہے, جو کہ ممکن نہیں ہوتا, کبھی بھی اس سے بہتری نہیں آ سکتی. لیکن یہ پولیٹیکل پارٹیز, پولیٹیکل لیڈرز کے ڈیسیژنز ہوتے ہیں, ان کی اسٹریٹجی ہوتی ہے. اس کے بارے میں رپورٹ کرنا اور تبصرہ کرنا ہمارا کام ہے. آگے جیسے ہی کوئی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ.